तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल अहमदपुर शर्किया में ईद के दिनों में मरीजों का बेपनाह रश। डॉक्टर्स, नर्सिस और दीगर अमला अपनी अपनी ड्यूटी ईमानदारी से सर अंजाम देने में मसरूफ हैं। डॉक्टर हाफिज तैयब अरशाद का कहना है कि मोटरसाइकिल सवार खास तौर पर एहतियात करें। मजीद तफसीलात से आगाह करें हमारे नुमाइंदे बशीर अहमद मुगल। जी बशीर अहमद मुगल, क्या अपडेट है आपके पास, आगाह कीजिएगा। जी, इस वक्त मैं मौजूद हूँ तहसील हेडक्वार्टर अस्पताल अहमदपुर शर्किया के शोबा एमरजेंसी में। हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर हाफिज तैयब अरशाद साहब। ये ईद के दिन में लोग अपनी जो जहाँ खुशियाँ मना रहे हैं वहाँ दुखी इंसानियत की ये खिदमत कर रहे हैं और ये अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहे हैं। और ये अपनी खुशियों को चाहिए तो ये था कि ये भी अपने बीवी बच्चों में जैसे लोग खुशियाँ मना रहे हैं, इनको भी यही चाहिए था। इनसे बात करते हैं। जी डॉक्टर साहब, कब से ड्यूटी कर रहे हैं, कितना टाइम है और कितने मरीज़ आ रहे हैं? हमने देखा कि मरीज़ भी बहुत आ रहे हैं, क्या कहना चाहते हैं इस पर? अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम डॉक्टर तैयब। अच्छा, मैं तकरीबन सुबह 8 बजे से मेरी ड्यूटी चल रही है और शाम 8 बजे तक है। 12 घंटे ड्यूटी है, क्योंकि ईद के दिनों में आपको पता है कि डॉक्टर्स जो हैं दूर के होते हैं तो वो नहीं आ सकते, तो इसलिए अब ड्यूटी दे रहे हैं। आपको पता है, आपने भी देखा है कि इधर कितना रश है, सुबह से इतना रश लगा हुआ है, क्योंकि ईद का दिन है तो लोग जो है ना ओवर ड्रिंक्स करते हैं, कोल्ड ड्रिंक्स पीते हैं और उसके बाद खाने शाने खाते हैं। फिर रमज़ान भी गुजर चुका होता है, तो इसके बाद ज़्यादातर का पेट ख़राब होता है। तो सुबह से तकरीबन कोई ज़्यादा तो गैस्ट्रो के ही पेशेंट आ रहे हैं, जिनको वोमिटिंग, उल्टियाँ और साथ जो है ना उनको लूज़ मोशन के साथ, ठीक है। और तकरीबन आलमोस्ट सारों को ही ड्रिप्स लगानी पड़ रही हैं, क्योंकि वो इतना ज़्यादा डिहाइड्रेशन के साथ हमारे पास आ रहे हैं। बाकी ट्रॉमा का भी आपको पता है कि जैसे ही ईद गुजरती है, ईद का अगला दिन होता है, तो लोग जो है ना अपने ससुराल ज़्यादातर मूव करते हैं, ठीक है। तो वो मोटरसाइकिलों पे जाते हैं, तो उस वजह से भी जो है ना बहुत ज़्यादा ये हो रहा है कि एक्सीडेंट से भी बहुत ज़्यादा पेशेंट आ रहे हैं हमारे पास। तो रश बहुत है, लेकिन क्या करें। क्या एहतियाती तदबीर क्या कहें? एहतियाती तदाबीर यही है कि लोगों को चाहिए कि एक तो मैं कहना चाहूँगा कि लोग जो ओपीडी का पेशेंट होता है ना, जो मतलब कि ज़्यादा पुराना जिसका मसला चल रहा होता है, वो एमरजेंसी में ना आए, ताकि बहुत ज़्यादा रश ना हो, उनकी वजह से रश ना हो। बाकी जो रियल एमरजेंसी है उसको तो हमने देखना है, ठीक है, वो आएँ, ठीक है। उनको यही है कि थोड़ा खाना जो है ना वो एहतियात से खाए, और मोटरसाइकिल जो है ना जिसकी वजह से एक्सीडेंट वगैरह होते हैं तो वो थोड़ा सा स्लो चलाएँ, ताकि और एहतियात से चलाएँ, बस यही वो है। जी नाजरीन, इनका कहना था कि अवाम को भी चाहिए कि एहतियाती तदबीर जो इन्होंने बताई है उस पर अमल करें। जी, कैमरामैन मलिक आबद हुसैन के साथ बशीर अहमद मुगल, TNN न्यूज़, अहमदपुर शर्किया। हुजरा शाह मुकीम के गांव चाकर सालदार बेग जमीन का टुकड़ा 2 जाने ले गया। ज़रई जमीन तनाज़ा शिद्दत इख्तियार करने पर यूसुफ और यासीन नामी मुखालिफिन ने फायरिंग करने से 2 अफराद को अब्दी नींद सुला दिया। जब हक होने वालों की शिनाख्त गुलाम मुस्तफ़ा और असद अली के नामों से हुई, जबकि 5 अफराद शदीद जख्मी हो गए, जिन्हें जिंदगी और मौत की कश्मकश में रेस्क्यू ने अस्पताल मुंतकिल कर दिया। वाक़े की इत्तला मिलते ही पुलिस थाना हुजरा शाह मुकीम ने मौका पर पहुँच कर कार्रवाई का आगाज कर दिया। हुजरा शाह मुकीम में 2 मोटरसाइकिलें आपस में टकरा गईं, 4 बच्चे शदीद जख्मी। रेस्क्यू टीम मौका पर पहुंच गई, जख्मी अस्पताल मुंतकिल। हुजरा शाह मुकीम के गांव जस्सो की शैलर में 2 मोटरसाइकिलें आपस में टकरा गईं, मोटरसाइकिल सवार 4 बच्चे शदीद जख्मी हो गए, जिनकी शिनाख्त 13 साल मुदस्सर, 8 साल मोहम्मद अहमद, 11 साल मुकरम यासीन और 10 साल असद अली के नामों से हुई। ऐनी शाहिदीन के मुताबिक हादसा लापरवाही और तेज रफ्तारी के बायस पेश आया। इत्तला मिलते ही रेस्क्यू ने मौका पर पहुंचकर जख्मियों को सिविल अस्पताल हुजरा शाह मुकीम मुंतकिल कर दिया। आरिफ वाला मुल्क के दीगर शहरों की तरह आरिफ वाला में भी ईद उल फितर के तीसरे रोज को नन्हे बच्चे खूब एंजॉय कर रहे हैं। वालिदैन और अजीजों अकारिब से मिलने वाली ईदी को खत्म करने पर तुले हुए हैं। प्ले लैंड, पार्क्स, झूलों का रुख किए हुए हैं। नन्हे बच्चों का कहना है कि वालिदैन के साथ आज प्ले लैंड आए हैं, लुत्फ अंदोज हो रहे हैं, हमें बहुत मजा आ रहा है। ननकाना साहिब छोटी ईद की बड़ी खुशियां दोबारा करने के लिए फैमिलीज ने तफरीही मकामात का रुख कर लिया। बच्चे, बड़े और नौजवान पार्क्स में खूब रंग जमाए बैठे हैं। मज़ीद तफसीलात से आगाह करें ननकाना साहिब से हमारे नुमाइंदे चौधरी नसर इकबाल। जी नसर इकबाल, मजीद क्या तफसीलात हैं, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, ईद की रौनक को दोबारा करने के लिए फैमिली ने तफरीही मकामात का रुख कर लिया है। मेरे साथ मौजूद है एक फैमिली, आइए उनसे जानते हैं कि वो ईद को कैसे सेलिब्रेट कर रहे हैं। जी, अभी जैसे ईद का तीसरा दिन है तो हम घर में काफ़ी बिजी थे, रिलेटिव्स वगैरह आ रहे थे, अच्छा टाइम गुजरा, लेकिन फिर भी बोर हो रहे थे थोड़ा सा, तो रिजॉर्ट आए तो अभी आके यहाँ पे खाने खाए हैं। बहुत अच्छे खाने थे, गोल गप्पे थे, आइसक्रीम थी, हर तरह की चीज़ हमने खाई, अच्छी थी। उसके अलावा हमने यहाँ पर हॉर्स राइडिंग की है, बोटिंग की है, कैमल राइड किया है,
تو اس کے علاوہ ویسے بھی یہاں پر اور بھی کافی انٹرٹینمنٹ کی چیزیں تھیں، جیسے یہاں پہ جنگل میں جانور ہر طرح کے ہم لوگوں کو نظر آئے. اس کے علاوہ انٹرٹینمنٹ میں یہاں پہ کچھ اس طرح کے کزنس کے ساتھ بہت مزہ آتا ہے، گھوم پھر رہے ہیں. تو جو ہمارے دن گئے وہ بورنگ تو ہوئے، لیکن یہاں پر آ کے وہ جو ساری بوریت تھی وہ ساری ختم ہو گئی. بہت بزی ڈیز تھے لیکن یہاں پر آ کے بہت مزہ آیا ہمیں. جی آپ نے سنا ان کا کہنا کہ گھر میں جو ہے نا وہ ہم بوریت جو کر رہے تھے فیل، اب یہاں پہ پارک میں آ کر تو ہم نے کافی انجوائے کیا ہے. جنرل مینیجر پاکستان ٹیلی ویژن کی احمد پور شرکیہ آمد میڈیا کلب احمد پور شرکیہ نے لائف ٹائم ممبرشپ عطا کی. بشیر احمد مغل کی رپورٹ کے مطابق جنرل مینیجر عباس ملک نے کہا ہے کہ الیکٹرانک اور پرنٹ میڈیا علاقے کے مسائل کو اجاگر کرنے میں کلیدی کردار ادا کر رہا ہے. پاکستان ٹیلی ویژن احمد پور شرکیہ سمیت دیگر علاقوں کے مسائل کو اجاگر کرنے کے لیے خصوصی پروگرام منعقد کرے گا. ان خیالات کا اظہار انہوں نے میڈیا کلب احمد پور شرکیہ کے عید ملن اجلاس میں بطور مہمان خصوصی شرکت کرتے ہوئے کیا. اجلاس کی صدارت شیخ عزیز الرحمان صدر نے کی اور نظامت کے فرائض سید آصف بخاری جنرل سیکرٹری نے ادا کیے. اور پریس کلب بھی ہمارے مرون منت ہے کہ ہمارے پاس تعداد صرف 26 یا 28 لوگوں کی ہے پوری تحصیل، لیکن کسی الحمدللہ مجھے فخر ہے کہ میرے ساتھیوں پر نہ ہی کبھی کوئی درخواست ہوئی ہے، نہ ہی کسی یہ آپ لوگوں کا ایک فیملی کے ٹرمز کی طرح ہے. اور مجھے بڑی خوشی ہوئی تھی پچھلے سال کے ہم دوست سارے پرانے ہیں آپس میں. ساجد بھائی اس دفعہ آپ نے جو قربانی کی تھی اس میں اتحاد اور محبت جو ہے وہ پیدا ہوتی ہے. تو ملک شوکت صاحب آپ کو پورا میڈیا کلب احمد پور شرکیہ آپ کو خوش آمدید بھی کہتا ہے اور آپ کو خراج تحسین بھی پیش کرتا ہے کہ آپ ہمارے پاکستان کے قومی پاکستان ٹیلی ویژن میں بطور جنرل مینیجر تعینات میں. اللہ تعالیٰ آپ کو اور بھی ترقیاں عطا فرمائے. آپ نے جو احمد پور شرکیہ اور ہمارے وسیب کے لیے جو خدمات کی ہیں اور خصوصاً اس میں الیکشن کے حوالے سے آپ کی بڑی کارکردگی ہے اور آپ نے بھرپور طریقے سے کام کیا ہے. تو ہم تمام دوستوں نے اپنے اجلاس میں یہ ڈیسائیڈ کیا تھا کہ آپ کو اپنی اور ابھی تک ہم نے کسی رکن کو ممبرشپ نہیں دی ہے. ہمارے ممبرشپ کا بھی علیحدہ طریقہ ہے. شاید بھائی نئے جو ممبر انہیں پتہ ہے کہ ہم ایسے ممبرشپ ریگولر ممبرشپ کے بھی باقاعدہ اجلاس میں پٹ اپ ہوتا ہے. اس میں سینئر بندے بھی 4 اجلاسوں میں دیتے رہے ہیں. اور آپ سے ہمیں ریکویسٹ ہم کریں گے کہ ہم آپ کی خدمات کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کو لائف ٹائم ممبرشپ جو ہے پیش کرنا چاہتے ہیں. آپ رہے گا جو آپ باتیں کر رہے ہیں نا ایجوکیشن کی، آپ بات کر رہے ہیں اے سی کی، آپ بات کر رہے ہیں ٹھیکوں کی، آپ بات کر رہے ہیں کرپشن کی. میں جتنے بھی ہیں سب سے پہلے میں ایڈیشنل سیکرٹری سے ہم سٹارٹ کریں گے. میری کوشش ہے کہ میں اسے احمد پور لے آؤں اور ہم یہاں ایک کھلی کچہری لگوائیں. اور آپ لوگوں کا تعاون اس لیے درکار ہوگا کہ آپ لوگوں نے ایک تو پن پوائنٹ کرنے ہیں مسائل اور ایک کس جگہ کر سکتے ہیں. ساتھ لیکن وہ ان کا ایک پروٹوکول وہ ہوگا. ایون ایڈیشنل سیکرٹری نہ آئیں، ہمارے جیسے ہر ڈپارٹمنٹ کو ہیلتھ کا ہے تو سی او آ جائے یا ان کا سیکرٹری ہیلتھ آ جائے، ہمارے پاس سیکرٹری ایگریکلچر آ جائے. ہم سیکرٹریز کو لے کے آئیں گے، آر پی او کو لے کے کمشنر کو لے کے آئیں گے. دوسرا ایک تو یہ تھی، دوسرا یہ کہ آپ جس طرح اپنے معاملات ہائی لائٹ کر رہے ہیں، آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ اپنا ایک گروپ شیخ صاحب کی قیادت میں آپ 2 یا 3 ساتھیوں کا گروپ میرے اسٹوڈیوز میں تشریف لائیں. ہم احمد پور شرکیہ اسپیشل ایک پروگرام 1 گھنٹے کا ہم وہاں لائیو کریں گے صرف ہمارے احمد پور شرکیہ کے مسائل کے اوپر. اور ہم کوشش کریں گے، بلکہ ہم میک شیور کریں گے ڈپٹی کمشنر کو اور یہاں کے اسسٹنٹ کمشنر کو ہم ٹیلی فون لائن پہ لیں اور یہ ان سے سوال کریں اور وہ انہیں جواب دیں. ہم بات یہاں روکیں گے نہیں، پھر آپ لوگ گزارش کریں گے چھوٹے چھوٹے کلپ بنائیں اور اپنے سوشل میڈیا گروپ میں پھیلا دیں تاکہ وہ مزید بات چلتی رہے اور بڑھتی رہے. دوسرا آپ ہمیں ہائی لائٹ کریں. میں جنرل مینیجر ہوں کیونکہ بات سیٹس ہوتی ہیں، سیٹ مستقل نہیں ہوتی. میں ہمیشہ چیچا وطنی سے ہمارے نمائندے کے مطابق جماعت اسلامی کے زیر اہتمام شاندار تقریب کا انعقاد تحصیل صدر کسان بورڈ چودھری فیروز الدین احمد انیس گجر نے کیا، جس میں ممبر صوبائی اسمبلی میجر ریٹائرڈ غلام سرور چودھری، عادل سعید گجر، تحصیل بھر سے کسانوں کے نمائندوں نے کثیر تعداد میں شرکت کی. اس موقع پر تحصیل صدر کسان بورڈ چودھری فیروز الدین احمد اور دیگر نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ اس دفعہ ہم نے خوش دلی کے ساتھ عید الفطر نہیں منائی بلکہ انتہائی سادگی کے ساتھ منائی گئی، کیونکہ ایک تو فلسطین کے مسلمانوں کے ساتھ جو ظلم و ستم ہر طرف خون کی ہولی
ہولی کھیلی جا رہی ہے، ہم اس عزم کا اظہار کرتے ہیں کہ آج نہیں تو کل حق کا بول بالا ہوگا، اسلام کا بول بالا ہوگا، اور امت مسلمہ کے حکمرانوں سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ ہوش کے ناخن لیں اور ثابت کریں کہ آپ فلسطینیوں کے ساتھ ہیں۔